सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। हिजरत, आप तमाम लोग जानते हैं कि हिजरत होती क्या है। एक ही थी 1947 में, वो हिजरत की थी उन मुसलमानों ने जिन्होंने अपने लिए एक अलहदा रियासत का ख्वाब देखा था। वो हिजरत की थी हिंदुस्तान में मौजूद उस पिसे हुए मुस्लिम तबके ने, यकीनी तौर पे सही सुना आपने, पिसा हुआ मुस्लिम तबका जिनको कुछ भी करने की आज़ादी नहीं थी। उन्होंने हिजरत की जो अपने बुनियादी हुकूक चाहते थे। वो हिजरत की थी उस कौम ने जिसको कलमा गो होने की वजह से दीवार से लगाया जा रहा था। सिर्फ इतना सा कसूर था कि वो कलमा गो थे, मुसलमान थे। और मैं साथ ही आपको बता दूं कि हिजरत इतनी आसान नहीं होती। कोई भी अपना घर बार छोड़कर जाना नहीं चाहता। कोई नहीं चाहता कि जिस ज़मीन पर वो पैदा हुआ, पला बड़ा, जिस ज़मीन में उसके आबाओ अजदाद दफन हैं, जहाँ उसकी जायदादें हैं, वो ज़मीन छोड़कर वो कहीं और चला जाए। लेकिन उसके अलावा उसके पास कोई चारा भी ना था। एक ऐसा मुल्क जहाँ मुसलमान का मुसलमान होना जुर्म बन चुका हो, उसमें रहने का कोई जवाज़ भी नहीं था। ये हिजरत की थी उन मुसलमानों ने जिन्होंने तहरीक आज़ादी में अपना भरपूर हिस्सा डाला था। ये हिजरत की थी उन्हीं मुसलमानों ने जो हिस्सा थे उस जिद्दोजहद आज़ादी का जिसकी क़यादत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कर रहे थे। ये हिजरत की थी उन लाखों मुसलमानों ने जो शामिल थे उस काफ़िले में जिसने भारत से एक अलहदा वतन हासिल करने का अहद किया था। बहुत कुर्बानियाँ दी, माँ बाप, बहन भाई, औलादें सब लुटाने के बाद उन हिजरत करने वालों ने हासिल की अपनी सरजमीन, अपना वतन, यानी हमारा प्यारा पाकिस्तान। और जो मुसलमान जो कलमा गो उस वक्त मुखालिफत कर रहे थे पाकिस्तान की, जो तकसीम हिंद के वक्त भारत का साथ देने की कस्में खा रहे थे, जो मुसलमान जिन्ना के नज़रिए को मानने से इनकार कर रहे थे, उनको कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने वाज़ेह पैगाम दिया था कि जो मुसलमान आज पाकिस्तान की मुखालिफत कर रहे हैं वो सारी ज़िंदगी भारत के साथ अपनी वफादारी साबित करने में गुजार देंगे। 1945 में कायद आज़म ने भारत के मुसलमानों से कह दिया था। और आज देखिए, सोचिए, कायद आज़म की वो बात जो उन्होंने तब कही आज हर बहर सच साबित हो रही है। आज कायद आज़म की ये बात हकीकत के रूप में भारत के मुसलमान के सामने है। आज कायद आज़म का वो पैगाम भारतीय मुसलमान अमली तौर पर अपनी आंखों से देख रहा है, बल्कि अगर मैं कह दूँ भुगत रहा है। उस वक्त दो कौमी नज़रिए की मुखालिफत करना या पाकिस्तान की मुखालिफत करना, उसको आज वो भुगत रहा है वहाँ पे, तो गलत नहीं होगा। सफ़र कर रहे हैं ना, वो तकलीफ़ में हैं, अजियत में हैं और अपनी वफ़ादारी साबित कर रहे हैं भारत के साथ। और भारत नहीं मान रहा कि तुम लोग वफ़ादार हो सकते हो इस सरजमीन के साथ। कसूर तुम लोग मुसलमान कलमा गो। भारत में रहने वाला आज का मुसलमान, यकीन जानिए, ढूंढ रहा है उस जिन्ना को जिसने क़याम पाकिस्तान के लिए उसका साथ मांगा था। आज भारत का मुसलमान जिन्ना को किए गए इनकार पे बाकायदा पछता रहा है। आज भारत का मुसलमान जिन्ना के नज़रिए को कबूल ना करने की सज़ा काट रहा है, क्योंकि आज भारत सिर्फ इंतहा पसंद हिंदुओं का है। आज भारत हिंदुत्वा रियासत बन चुका है। आज भारत की जो हुकूमत है वो खुलकर मुसलमानों के ख़िलाफ़ सामने आ चुकी है। जो लोग पाकिस्तान बनाने के मुखालिफ थे, जो लोग समझते थे कि भारत एक सेक्युलर रियासत है और इसमें तमाम कौमें रह सकती हैं, सेक्युलर रियासत कहते थे खुद को, जो मुसलमान कहते थे कि वो पाकिस्तान बनाने के गुनाह में शामिल नहीं होना चाहते, जो कहते थे कि हिंदुस्तान हमारा है, वो मुसलमान जो कहते थे हिंदुस्तान हमारा है, जो मुसलमान कायद आज़म पर कुफ्र के फतवे तक लगाते थे, जो मुसलमान ये समझते थे कि भारत में वो महफूज रहेंगे, आज वो सारे के सारे मुसलमान या उनके बच्चे, उनकी अगली नस्लें भारत के मुसलमान का हाल देख रही हैं। देख लें आप, क्या में पाकिस्तान के वक्त जिस मुसलमान ने हिजरत की थी आज वो पाकिस्तान में महफूज है। क्या में पाकिस्तान के वक्त जिस मुसलमान ने अपनी ज़मीन भारत से अलग करने का फ़ैसला किया था आज वो ख़ुद को पाकिस्तानी कहता है और अल्हम्दुलिल्लाह एक आज़ाद मुल्क में रहता है, खुली फ़ज़ा में सांस लेता है।
लेकिन 1947 में जिस मुसलमान ने भारत का हिस्सा बनने का फैसला किया, भारत का हिस्सा बनने का फैसला किया, आज वो भारत में हिजरत करने पर मजबूर है। ये देखिए पहला क्लिप। मुसलमान ने पाकिस्तान के क़याम की मुखालफत करते हुए हिजरत करने से, तहरीक आज़ादी का हिस्सा बनने से इनकार किया था। आज वो भारत में ही दरबदर हो गया। मोदी ने जिस नज़रिए पर मुंतखब होकर भारत का हुक्मरान बनना था, आज भारत की हर गली, हर मोहल्ले में वही नज़रिया दिखाई दे रहा है। आज वही नज़रिया मुसलमानों की जान का दुश्मन बन चुका है। आज मुसलमान दुश्मनी को कानूनी और सरकारी हैसियत भी हासिल हो चुकी है। ये तो होना ही था। मोदी की सियासी तरबियत ही मुसलमानों के खिलाफ मुसलमान दुश्मनी पर है। आज भारत में 20 करोड़ मुसलमानों को ये समझ ही नहीं आ रहा कि वो जाएं तो जाएं कहाँ, उनकी पहचान आखिर क्या है, उनकी ज़मीन क्या वाकई उनकी है। क्योंकि मोदी ने भारत को जिस रास्ते पर डाल दिया, वहाँ एक बहुत बड़ी खूंरेज़ी हो रही है, वहाँ खाना जंगी है। और खाना जंगी के बारे में अगर बात करूँ कि क्या है वो, जो पूरी की पूरी रियासतों को निगल जाती है। मोदी इंतखाब कर चुका, मोदी फैसला कर चुका, मोदी भारत में मजहबी बुनियादों पर वो आग लगाएगा जिस आग ने शाम को तहस नहस किया, जो आग इराक में लगाई गई, जो आग यमन में लगी हुई है, और अब वही आग भारत का रुख कर चुकी है। मजहबी नफरत अंगेज़ी पूरी रियासतों को सफ़ा हस्ती से मिटा देती है। यकीन जानिए, मोदी ने भारत में रहने वाले इंतहा पसंद हिंदुओं को मुसलमानों के कत्ल का बाकायदा लाइसेंस दे दिया है। देखिए ये भारत में हिंदू इंतहा पसंद भारतीय मुसलमानों को खुलेआम धमकी दे रहा था, और उसके बाद उसने बिल्कुल इसी तरह अपनी धमकी को अमली जामा भी पहना दिया। देखिए ज़रा, ये वो हालात हैं जो मोदी ने हुकूमत में आने के बाद बना दिए हैं। भारत की पुलिस, आरएसएस और बजरंग दल के गुंडों के साथ मिलकर भारतीय मुसलमानों पर भेड़ियों की तरह टूट पड़े और कोई सबूत बाकी ना रहे। सोचिए ज़रा, इसलिए इलाके में लगे कैमरे भी तोड़ रहे हैं। देखिए, ये भारत का कानून है जो खुद कानून को तोड़ रहा है, जो भारतीय मुसलमानों को बचाने के लिए नहीं बल्कि सबूत मिटाने के इक़दाम कर रहा है। देखिए, ये भारतीय पुलिस है जिसमें मकबूजा कश्मीर में तैनात की गई 9 लाख भारतीय फ़ौज का बाकायदा अक्स नज़र आ रहा है। ऐसा ही नाज़रीन, अपने अंदर रहने वाले करोड़ों मुसलमानों को दीवार से लगाने के लिए भारतीय हुकूमत, पुलिस, आरएसएस, बजरंग दल और इसी किस्म की कई हिंदू इंतहा पसंद दहशतगर्द तंजीमें मैदान में आ चुकी हैं और भारतीय मुसलमानों का सफाया करने का बाकायदा इरादा कर चुकी हैं। लेकिन भारत एक बार फिर हकीकत से मुंह मोड़ रहा है। भारत एक बार फिर माजी भूल रहा है। मकबूजा कश्मीर में 9 लाख भारतीय फौज असले से लैस होने के बावजूद 80 लाख निहत्थे कश्मीरियों पर 70 सालों में काबू नहीं पा सकी। क्या भारत अपने अंदर के 20 करोड़ मुसलमानों को असलहे के जोर पर दबाने में कामयाब हो जाएगा? हरगिज़ नहीं। क्या भारत 20 करोड़ मुसलमानों का कत्लेआम कर देगा और दुनिया खामोश रहेगी, या उस कत्लेआम का भारत पर कोई असर नहीं पड़ेगा? ये ख्वाब में मुमकिन हो सकता है, लेकिन हकीकत से इसका कोई ताल्लुक नहीं। भारत के इस्टेब्लिशमेंट, भारत के दीगर सियासतदानों को अब ये सोचना होगा कि जो जहर मोदी के भारतीय माशरे में फैलाया गया है उसका इलाज क्या है, क्योंकि ये जहर अब पूरे भारत में फैलना शुरू हो चुका है। भारत में मुसलमान दुश्मनी पर पहुंच चुकी, जिसको भारतीय हुकूमत की पुष्पनाही भी हासिल है, भारतीय कानून का तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल है, और ये बजरंग दल और आरएसएस के गुंडे सरेआम मुसलमानों के मुक़द्दस मकामात की तौहीन भी कर रहे हैं। ये देखिए ज़रा, भारत एक अरसे से, दहाइयों से कह रहा है कि मकबूजा कश्मीर में सब ठीक है, हालात मामूल पर हैं, और अब वही मामूल के हालात हो गए खुद भारत में। भारत में मौजूद हिंदू इंतहा पसंद भी यही कह रहे हैं कि कुछ नहीं है, सब ठीक है, हालात मामूल पर हैं। दुनिया की बड़ी जमहूरियत है, ऐसे छोटे मोटे वाक़यात तो बड़े देशों में होते रहते हैं। क्या हुआ अगर मस्जिदों को आग लगा दी? क्या हुआ अगर गोश्त खाने पर किसी को मार दिया गया? क्या हुआ अगर मज़हब की तब्दीली जबरी तौर पर करवा रहे हैं? तो क्या हुआ अगर मुसलमान औरतें उठा ली गईं? क्या हुआ अगर मुसलमानों के घर और दुकानें जला दी गईं? ये तो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, ऐसा तो चलता रहता है बड़े देश में। ये वो पर्दा है जो भारतीय सरकार ने, भारतीय एस्टेब्लिशमेंट ने दुनिया की आंखों पर डाला हुआ है, और ये पर्दा अब चाक हो रहा है, और बुरी तरह से चाक हो रहा है।
इस बुरी तरह से चाक हो रहा है कि दुनिया को अब पूरा भारत बुरहना दिखाई दे रहा है। भारत में एक साथ कई चिताएं जलती हुई दिखाई दे रही हैं। भारत में सेकुलरिज्म जल रहा है, भारत में जमहूरियत जल रही है, कानून को आग लगी हुई है, भारत में इंसाफ जल रहा है, भारत में इंसानियत जल रही है, क्योंकि भारत में इंसान मर रहा है, आए रोज़ मर रहा है। और इंसान का कसूर, मरने वाले का कसूर सिर्फ इतना है कि वो मुसलमान है और भारत में रहता है। देखिए, ये मकबूजा कश्मीर की माँ, बहन या बेटी नहीं है, ये मकबूजा कश्मीर का हाल नहीं है, ये हाल अब भारत का होता जा रहा है। मोदी पाकिस्तान को दहशतगर्द रियासत साबित करने के चक्कर में भारत को तबाह कर बैठा। जितना पैसा, नाजरीन सोचें, मोदी ने पाकिस्तान के खिलाफ लगाया, उतना अगर भारत में लगाता, भारत के गरीब पर लगाता, भारत के किसान पर लगाता, भारत के मजदूर पर लगाता, भारतीय कौम पर लगाता, तो आज क्या भारत का ये हाल होता? ये हाल ना होता। लेकिन मोदी ने सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार की हवस और लालच में आकर एक ऐसा बयानिया तैयार किया, ज़ाती फ़ायदा तो मोदी और इसकी जमात ने उठा लिया, लेकिन पूरे भारत का क्या बना? नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान हो गया भारत का। ये सिलसिला अब थमेगा नहीं, बल्कि बढ़ता दिखाई दे रहा है और बढ़ेगा, क्योंकि जिस मुल्क का वज़ीर आज़म ही मुसलमानों का कातिल हो, उस मुल्क में मुसलमानों का कत्लेआम आम सी बात ही होगी ना। देखिए, भारत में मौत को गले लगाने के लिए सिर्फ मुसलमान होना काफ़ी है। ये एक तल्ख हकीकत है जो आप सुन रहे हो, मैं बता रही हूँ। नाम बताओ, मुसलमान हो, बस फिर सीधे कब्र में जाओ। जीने का हक नहीं है तुम्हें, क्योंकि तुम मुसलमान हो और भारत में रहते हो। सीधे कब्र में जाओ। भारत में चाहे कोई यूनिवर्सिटी हो, कोई कॉलेज हो, कोई स्कूल हो, या कोई घर, दुकान हो, या कोई ठेला, मुसलमान का है तो आग लगा दो। आज भारत में यही पॉलिसी आम है। लेकिन बड़ा सवाल क्या है? बड़ा सवाल ये कि जो भारत का मुसलमान है, ये क्यों बाहर है? ये क्या चाहता है? ये किस लिए एहतजाज कर रहा है? क्या इसके मुतालिबात नाजायज़ हैं? क्या इसके जो मुजाहरे हैं वो गलत हैं? दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत में रहने वाली एक अक़लियत जिसकी तादाद 20 करोड़ है, वो अक़लियत जिसने क़याम पाकिस्तान के वक्त भी हिंदुस्तान का साथ दिया, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमान होने की वजह से, सिर्फ मुसलमान होने के जुर्म में इस कौम से इसका हक छीना जा रहा है, हर हक छीना जा रहा है। गुजरात का कसाई जिसने मुसलमानों का खून बहाया, भारत का वज़ीर आज़म बनता है। खून बहाने के बाद, वज़ीर आज़म बनने के बाद इंतहा पसंद हिंदू योगी और अपने वज़ीर लगाता है। जिस हिंदू इंतहा पसंद तंजीम से मोदी का ताल्लुक है, उसके कारकुनों को कुली छुट्टी दे देता है। भारत में कभी मुसलमान की नमाज पर पथराव किया जाता है, कभी जुम्मे के इज्तिमा को रोक दिया जाता है, कभी गोश्त खाने पर किसी को जान से मार दिया जाता है, और अब एनआरसी के ज़रिए भारतीय मुसलमानों की शनाख्त भी छीन ली गई, उनके भारतीय होने पर सवाल उठा दिया गया। इसके बाद दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत का सरबराह किस बात की उम्मीद कर रहा था? बात सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं है। निचली ज़ात के हिंदू, क्या कहते हैं, ये छोटी जात पात के जो हिंदू हैं, वो भी वहाँ पे देखें मुश्किलात का शिकार हैं। क्रिश्चियंस की बात कर लें, सिख बिरादरी की बात कर लें, कौन खुश है वहाँ पे माइनॉरिटीज़ में? भारत में क्रिश्चियन हो, सिख हो, मुसलमान हो, या फिर निचली ज़ात जो कहते हैं छोटी जात पात, उस पर जुल्म और ज़्यादती हो रही है। भारत में वो हिंदू जो एतदाल पसंद है, इस तरह की सोच के हामिल हैं कि वो एक बैलेंस सोच रखते हैं, वो भी मोदी के इक़दामात की वजह से शर्मसार हैं। पाकिस्तान दहशतगर्दी का शिकार था। पाकिस्तान में जो दहशतगर्द मौजूद थे वो किसी एक तबके को, किसी एक कौम को, किसी एक ज़ात को निशाना नहीं बनाते थे। आप अग्री करेंगे मेरी बात से। उन्होंने निशाना बनाया मुसलमानों को, हिंदुओं को, क्रिश्चियंस को। पाकिस्तान जब दहशतगर्दी की लपेट में था तो कोई एक कौम भी इस दहशतगर्दी से महफूज नहीं थी, क्योंकि वो दहशतगर्द थे। और मैं अक्सर कहती हूँ कि दहशतगर्द का कोई मज़हब नहीं होता, उनका मज़हब कोई नहीं था, उन्होंने मारना था। जो उनकी मुखालफत करे हर उस शख्स को मारना था।
दाता दरबार पर हमला, सहवन शरीफ में हमला, मिलाद, जुलूसों पर हमले, गिरजा घरों पर या मंदिरों पर हमले, जबकि वो दहशतगर्द खुद को मुसलमान कहते थे। लेकिन ना रियासत पाकिस्तान ने, हुकूमत पाकिस्तान ने, ना पाकिस्तान के अवाम ने उनको मुसलमान तस्लीम किया, ना उनके किसी अमल को सराहा। जो चंद नाम नेहाद आलिम दीन उनकी हिमायत करते रहे, उनके खिलाफ भी कार्रवाई की गई। इसके बावजूद भारत ने दुनिया के सामने पाकिस्तान को दहशतगर्दों की पुष्पनाही करने वाला मुल्क कहा। भारत ने हर तरह ये कोशिश की कि किसी तरह ये साबित कर सके कि पाकिस्तान दहशतगर्दों को सपोर्ट करता है, जबकि पाकिस्तान तो खुद दहशतगर्दी का शिकार था। लेकिन अब किस्मत देखिए या कुदरत देखिए, मैं अक्सर कहती हूँ कि आप चुप कर जाएं, सब्र करें, कुदरत का जवाब सामने वाले को बेबस कर देगा। यकीन जानिए कि वो फिर बात ही नहीं कर सकेगा। कुदरत देखिए, किस्मत देखिए, वक्त का जवाब देखिए। दहशतगर्दी को सपोर्ट करना किसे कहते हैं? प्रैक्टिकली दहशतगर्दों की पुष्पनाही कैसे की जाती है अमली तौर पे? अब हमें ये सब कुछ भारत में देखने को मिल रहा है। ये है जवाब। भारत देखो, ये क्लिप देखिए। माजी सबक सीखने के लिए याद रखा जाता है। 1984 में आपको याद होगा सिखों के साथ जो किया गया था, अगर इससे भारतीय हुकूमत कुछ सबक सीख लेती तो आज 2020 में क्या भारत का हाल ये होता? कभी नहीं। भारत में सिवाय हिंदू के मखसूस इंतहा पसंद तबके के हर तबका, हर कौम, हर नस्ल, हर ज़ात इसी तरह जिल्लत भरी ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है, जुल्म और नाइंसाफ़ी का शिकार है। एक तरफ भारत मकबूजा कश्मीर में जुल्म ढा रहा है, तो दूसरी जानिब अपने ही अंदर रहने वालों को हथियार के जोर पर खामोश करवा रहा है। लेकिन ये कब तक चलेगा? इसका इख्तिताम अब करीब है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि अब भारत की अक़लियतें अक्सरियत बनने वाली हैं। इसके अलावा उनके पास चारा भी कोई नहीं है। भारत में जितनी भी अक़लियतें हैं, वो इसी जुल्म और बर्बरियत का शिकार हैं। कल सिख, आज मुसलमान, फिर कल क्रिश्चियंस। जब मरना ही है तो फिर लड़कर अपना हक छीन कर मरो। मरना ही है ना, तो फिर लड़ो, अपना हक छीनो और मर जाओ। मोदी ने को खाना जंगी की नज़र करने के लिए जो इक़दाम किए, उनका फल अब मिलना शुरू हो गया। पाकिस्तान आज दहशतगर्दी की जंग से तकरीबन निकल चुका है। दहशतगर्दों को या दहशतगर्दी को अगर हम कहें कि शिकस्त दे चुका है तो गलत नहीं होगा। अफ़गानिस्तान में अमन कायम होता हुआ दिखाई दे रहा है। अमेरिका समेत पूरी दुनिया पाकिस्तान की कोशिशों की तारीफ़ कर रही है, लेकिन भारत की सूरत हाल अब तशवीशनाक होती जा रही है। 1945 में कायदे आज़म ने कहा था, मैं दोबारा याद करवाऊँगी आपको, कि जो मुसलमान आज पाकिस्तान की मुखालिफत कर रहा है उसकी सारी ज़िंदगी भारत से वफ़ादारी साबित करने में गुजर जाएगी। क्या दूरअंदेशी थी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की। आज मैं सलाम पेश करती हूँ कि आज उनकी बातें बिल्कुल सच साबित हो रही हैं। आज भारत में वही सब कुछ हो रहा है। यहाँ लेंगे ब्रेक, और ब्रेक के बाद इसी पर बात करेंगे कि आगे भारत का नक्शा क्या मज़ीद छोटा होने वाला है। हमें ज्वाइन करेंगे प्रोग्राम में मारूफ तज्ज़ियाकार ज़फ़र हिलाली साहब। ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं ऐसे नहीं चलेगा। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान। बात कर रहे थे हम भारत की, और अब इस सेगमेंट में हमें ज्वाइन किया है मारूफ तज्ज़ियाकार और साबिक सफ़ीर ज़फ़र हिलाली साहब ने। किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं। ज़फ़र साहब, वार्म वेलकम। आपने इंडिया की सिचुएशन देखी भी होगी, पढ़ी भी होगी, और बहुत सी खबरें आप सुन भी रहे होंगे। वो इंडिया जो बार बार बड़े प्लेटफॉर्म्स पे भी जाके कहता रहा कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, आतंकवादी मुल्क है। आज इंडिया के अपने अंदर क्या हो रहा है ज़फ़र हिलाली साहब? क्या इसको हम कुदरत का जवाब कह सकते हैं? जी, शायद कुदरत हो, मगर मेरे ख़्याल में ये तो एक मैन मेड है, ये नेचुरल मैन मेड है जो हो रहा है। और ये होना ही था जब एक हिंदुत्वा का सपोर्टर, एक हिंदू बिगट, एक इनटॉलरेंट आदमी, एक कातिल जो गुजरात के राइट्स के बाद उसको कातिल डिक्लेयर हुआ, और अमेरिका ने उसे वीज़ा भी रोक दिया, अंदर नहीं आने दिया उसके मुल्क में, इसलिए कि वो कातिल था। आज ट्रंप उसके पास जा रहा है और उसे गले मिल रहा है। तो देखिए ये क्या हो रहा है, क्या मज़ा
کیا افسوس کی بات ہے. تو ظفر صاحب ہم اس کو قدرت کا حساب نہیں کہہ سکتے کہ مودی جیسا شخص بھی عذاب کی طرح نازل ہوا بھارت پر اور بھارت بھگت رہا ہے اس عذاب کو؟ اب دیکھیے اب تو مسلمان بھگت رہے, بھارت اتنا کیا بدلا دی. آپ مجھے بتائیں کہ یہ آدمی یہ حرکتیں کیوں کر رہا ہے؟ یہ اس لیے کر رہا ہے کہ اس کو ڈر نہیں ہے, خوف نہیں ہے. آپ دیکھیں جب برما نے مسلمانوں کو مارا تھا روہنگا میں, کیا ہوا وہ برمیز جنٹا کو؟ کچھ نہیں ہوا. اور بلکہ جب مودی کشمیر کو جس قسم کی حرکتیں کشمیر میں اس نے کیا ہے, اسی وقت سعودی عربیہ نے اور یو اے ای نے اسے بلا کے اعزاز دیا ہے, ان کا نمبر 1 اعزاز. 2 مسلمان ملک سپوزڈلی فرینڈلی ود پاکستان, انہوں نے اسے اعزاز دیا ہے ان دا مڈل آف دا کشمیر پرابلم. ٹرمپ جو مسلمان سے نفرت کرتا ہے اور کہتا بھی ہے اور امریکہ میں کہا بھی ہے, وہ بھی اس کو سپورٹ کر رہا ہے. نیتن یاہو قاتل, کیا نہیں کیا ہے نیتن یاہو مسلمانوں کے خلاف؟ وہ بھی عرب بھی اس کے ساتھ ہیں, دنیا بھی اس کے ساتھ ہیں. تو دیکھیے مودی نے سوچا کہ یہ سب ہو رہا ہے مسلمانوں کے خلاف, تو میں کیوں نہیں کر سکتا ہوں. انکریجڈ ہے, ہی از بینگ انکریجڈ. ٹھیک ہے. اچھا یہ بھی بتائیے گا ذرا, دہلی میں ہم دیکھتے ہیں فسادات پھوٹ پڑے ہیں, کیا مزید ریاستیں بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کی لپیٹ میں آئیں گی؟ ظفر علی صاحب جی آپ کنٹینیو کریں پلیز, پہلے آپ بتائیے جی جو کہنا چاہ رہے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ میں یہ بتانا چاہتا تھا, جب ٹرمپ کو پوچھا گیا کہ 12 لوگ یا 7 لوگ اس وقت تک مارے گئے تھے اور تم دلی میں ہو, بڑی افسوس کی بات ہے, تم کوئی کامنٹ کرو گے؟ اس نے کہا نہیں میں کچھ کامنٹ نہیں کہوں گا. یہ میں ایبسولوٹ کانفیڈنٹ ہے مودی میں, میرے مودی میں بھائی خدا کے لیے کم سے کم افسوس تو ظاہر کرو. کم سے کم یہ کہو کہ مذہب از ناٹ دا بیسس جس پہ آدمی جا کے دوسرے کو قتل کر سکتا ہے. یہ بھی نہیں کہا. اب آپ سوچئے سمجھئے کہ ان کا کیا قسم کا ریلیشن شپ ہے. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں, یہ جو کہہ رہا ہے کہ پاکستان ساتھ وہ میڈییٹ کرنا چاہتا ہے بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا. جی ٹھیک ہے, ٹھیک. اچھا ظفر صاحب, جیسا کہ آپ نے بھی یہ پوائنٹ نوٹ کیا کہ اس نے زبانی کلامی بھی نہیں بولا کہ ہاں یہ غلط ہے, لیکن مذہب کی بنیاد پر جس طرح انڈیا میں کیا جا رہا ہے, زیادہ افسوس کی بات کہ پھر وہ انڈیا خود کو سیکولر انڈیا کہلواتا ہے. تو سیکولرزم کی ڈیفینیشن کیا انڈیا کو نہیں پتا؟ کیا یہ ڈیفینیشن ہوتی ہے جو بھارت میں ہمیں ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیے یہی تو بات ہے. خود دیکھیے اس کو کیسے گولڈن اپرچونٹی ملا کہ امریکن کے بہاف پہ ہندوستانیوں کو بتائیں کہ ہاں ہمیں بڑا افسوس ہے کہ لوگ قتل ہو رہے ہیں سمپلی آن دا بیسس آف ریلیجن. اور یہ بڑی اچھی بات نہیں, اتنا تک نہیں کہہ سکا. اور پھر کہہ رہا ہے کہ میں پاکستان کے ساتھ میرا بڑا اچھا تعلقات ہے اور یہ اور وہ, اور میں میڈییٹ کرنا چاہتا ہوں. اس کو پتہ ہے کہ میڈییشن نہیں ہو سکتی, مانے گا نہیں مودی, تو کیوں بار بار کہتا جاتا ہے میڈییٹ, اور ہم لوگ خوش ہوتے ہیں. اس کو پتہ ہے وہ کبھی نہیں ہوگا, اس کو پتہ ہے اٹس امپاسبل. ہم کیوں خوش ہوتے ہیں جب وہ کہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ میرا اچھا ریلیشن شپ ہے اینڈ ریلیشنز آر میکنگ پروگریس؟ کیا مطلب بھائی, کیا پروگریس؟ ہم نے آ کے تمہارے لیے جو کیا ہے افغانستان کے بارے کے لیے, ہم نے کیا نہیں کیا ہے تمہارے لیے افغان میٹر پہ؟ جب انہوں نے کہا ڈو مور, ہم نے ڈو مور کر کے دکھایا, مطمئن تب بھی نہ ہوئے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. ابھی پھر فاٹاف پہ بھی ڈو مور, ہر چیز پہ ڈو مور, وہی ان کا گانا وہی ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ریلیشن شپ پاکستان سے اچھا ہے, مگر ایکچولی پیسے, ڈیلز, آرمز, نیوکلیئر ویپنز میں کہہ رہا ہوں ہندوستان کو مل رہے ہیں امریکہ سے.
آپ مجھے کہیں گے کیسے مل رہے ہیں نیوکلیئر ویپنز؟ نیوکلیئر بامبز مل رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں نیوکلیئر بامبز مل رہے ہیں. وہ ایسے مل رہے ہیں کہ وہ انڈیا کو انرچ یورینیم بیچ رہے ہیں. اور جب آپ انرچڈ یورینیم بیچتے ہیں اس سے بم بنتے ہیں. اور ہندوستان کی جو کیپیسٹی ہے انرچ کرنے یورینیم کو، مثال کے طور پہ 25 بمز کے لیے پورے سال کے، مگر اگر انڈیا اپنے نیوکلیئر پیسفل وہ جو سول نیوکلیئر فیسلٹیز کے لیے جو انرچ کرنا پڑتا ہے یورینیم، اگر اس کو بھی بنانے کے لیے ان کے پاس پھر وہ کیپیسٹی نہیں ہوگی 25 بم کے لیے. وہ سب جائے گا ٹو رن دا نیوکلیئر ریئیکٹرز. تو ان ادر ورڈز امریکہ ان کو انرچ یورینیم بیچ کے 25 بم بنانے کا موقع دے رہا ہے. آپ سمجھ گئے میری بات؟ بالکل. تو پھر ظفر صاحب ہم کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں امریکہ سے یا ہم اقوام متحدہ سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ ہم بڑے جو عالمی فورمز ہیں جہاں پہ جا کے ہم کہتے ہیں بات کریں. عمران خان صاحب نے ابھی بھی جا کے کیس پریزنٹ نہیں کیا، حالانکہ مجھے لگتا ہے عمران خان صاحب نے باقی لوگوں سے بہت بہتر پریزنٹ کیا. مجھے بتائیے گا ہم کیا امید کرتے ہیں ان لوگوں سے کہ یہ کشمیر کو آزادی دلوائیں گے؟ یہ تو بات نہیں کرنا پسند کرتے، یہ تو انتشار کو مزید ہوا دینے والے لوگ ہیں. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. بالکل کچھ نہیں کریں گے. کشمیر از اے ڈیڈ ایشو. امریکہ کے لیے کشمیر از اے ڈیڈ ایشو. کوئی رکاوٹ بنا ہی نہیں ہے کشمیر. حالانکہ کتنے یو این ریزولوشنز اور جنرل اسمبلی ریزولوشنز کو رد کیا ہے ہندوستان. دیکھیے سیدھی سادی بات یہ ہے کہ ہمیں کھڑا ہونا پڑے گا آن آر اون، اور اس کے لیے تیار ہو جائیں. میں تو ہر وقت کہتا ہوں کہ ہم تو انڈیا کے ساتھ ایک جنگ میں ہیں. اب وہ بارڈر کب کراس ہوتا ہے، کون کرتا ہے، کیسے کرتا ہے، وہی رہ گیا ہے. نہیں تو فار آل پریکٹیکل پرپسز موڈی نے پاکستان پہ جنگ کر دیا ہے. ہر چیز ٹریڈ، اچھا ہر کہہ رہے ہیں چیز پریکٹیکلی ختم ہے، کھڑا ہونا ہوگا ظفر ہلالی اور صاحب ہر لحاظ کیسے؟ سے ان ایوری فورم. ہم کیا کر سکتے ہیں پریکٹیکلی؟ ذرا ناظرین کو ذرا سمجھائیے گا کہ پریکٹیکلی ہم کیا کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل کشمیر کے معاملے کی اگر بات ہو، بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں. آخر کشمیر کو ہم مورل اور پولیٹیکل سپورٹ دیتے ہیں، ڈپلومیٹک سپورٹ دیتے ہیں. اب ہمارا فرض ہے کہ اگر کشمیری مارے جائیں ہندوستان کی فوج سے، اگر ان کو قتل کیا جائے تو کیا ہم کچھ نہیں کریں گے؟ ہمیں ان کو میٹیریل ہیلپ دینا چاہیے. اور اگر ضرورت نہیں ہے کہ ہم اناؤنس کریں اور سب کو بتائیں کہ ہم کچھ کر رہے ہیں، مگر اٹ شوڈ بی انڈرسٹوڈ کہ ہم کھڑے نہیں. اب وی کانٹ ڈو نتھنگ. ٹھیک ہے ہمیں کرنا چاہیے، لیکن اب تک اگر میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کی بات کروں، سفارتی سطح پر اس ایک سال میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کی کیا کامیابیاں، خاص طور پہ بھارت کے خلاف کتنی حاصل کی، ظفر صاحب آپ سے جاننے کی کوشش کروں گی اس شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایسے نہیں چلے گا. میں ہوں آپ کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ظفر ہلالی صاحب. ظفر صاحب ایک بار پھر سے وارم ویلکم. بریک پہ جانا پڑا مجھے اور میں سوال چھوڑ کے گئی تھی ناظرین آپ کے لیے بھی، ظفر صاحب آپ کے لیے بھی، کہ پاکستان نے سفارتی سطح پر اگر ہم بات کریں اس ایک سال میں جب سے پی ٹی آئی گورنمنٹ ہے، پی ٹی آئی گورنمنٹ کے حوالے سے خاص طور پہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ بھارت کے خلاف کتنی کامیابیاں حاصل کی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے اب تک کا ان کا کردار بہترین تھا؟ کتنے نمبر دینا چاہیں گے آپ؟ یہ کتنی کمی رہے گی؟ کیا فلاز تھے؟ اس بات پہ میرے خیال میں جتنا عمران خان نے کشمیر کوز کو ایفیکٹیولی پروجیکٹ کیا ہے، پلوزبلی پروجیکٹ کیا ہے، ود کنوکشن پروجیکٹ کیا ہے، میرے خیال میں میرے 40 سال کے فارن سروس میں نے نہیں دیکھا ایز ایفیکٹیولی اے پروجیکٹر آف دا کشمیر کوز. دیکھیے ایردوغان کوئی کل کا بچہ نہیں ہے. مہاتر کتنا ایکسپیرینسڈ آدمی ہے. ان دونوں کو اس نے پرسویٹ کیا، ان کو کنونس کیا. کیسے کیا؟ بات چیت سے، اپنی سنسیریٹی دکھا کے.
اور کہنا کہ یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے، مگر ایک فیشسٹ بگٹ ہندوتوا کا ایکسٹریمسٹ کے ساتھ میں کیسے بیٹھ کے کام کروں؟ وہ مان گئے ہیں۔ یونائٹڈ نیشن میں تقریر، اب تو وہ تقریر کافی مشہور ہو گیا ہے، مگر میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ لوگ کو بڑا امپیکٹ ہوا ہے اس سے، اور یہ داد دینا چاہیے۔ میں کاش کہ اتنا سکسیسفل عمران خان ہوتا ان ڈومیسٹک میٹرز، اندرونی معاملے میں، خاص طور اکانومی میں، جتنا سکسیسفل وہ رہا ہے فارن بہت اچھی بات، بڑی گہری بات، اور خاص طور کشمیر پہ۔ اور کشمیری دیکھیے، کشمیری جو ہے ہمارے ساتھ رابطے میں، فون کرتے ہیں، بتاتے ہیں، بولتے ہیں، وہ اتنا خوش ہیں، ایسا پاکستانی لیڈر ان کو کبھی ملا ہی نہیں ہے۔ تو اس لحاظ سے آپ کہتی ہیں کتنے مارک؟ میں 11 مارک دوں گا 10 میں سے۔ جی بہت بہت خوبصورتی سے آپ نے بیان کیا۔ اچھا، میں اب اگلا ہی سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی اسی سے ریلیٹڈ، کہ چلیں عمران خان صاحب نے بڑی اچھی نیت کے ساتھ اس کیس کو اٹھایا، کشمیر کی آواز وہ بنے، جیسے کہ خود کہتے ہیں میں وکیل نہیں میں سفیر ہوں، بنا وہ سفیر وہ بندہ۔ لیکن یہ جو کابینہ کریڈٹ لیتی ہے کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ کے کریڈٹ میں چیز جاتی ہے، شاید آپ میری بات سے ڈس ایگری کریں، لیکن میری رائے یہ ہے کہ اس میں کابینہ کو 11 نمبر آپ دیتے ہیں نا عمران خان کو، کابینہ کو شاید 2 نمبر بھی نہیں ملنے چاہیے 10 میں سے، کیونکہ یہ صرف عمران خان صاحب نے کیا۔ بہرحال ان کی فالوئنگ ہے، لوگ ان کو سنتے ہیں، ان کی بات پر یقین کرتے ہیں، اور اس بندے کا انداز بیان بھی ہے، شاید سمپلسٹی ہے، آنیسٹی ہے، جو اس کی باتوں میں جھلکتی ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ کابینہ کا کردار کتنا آپ دیکھتے ہیں؟ نہیں، کابینہ کا دیکھیے یہ تھوڑا سا انفیئر ہے۔ میں نہیں کہتا کہ زیادہ تر جو آپ نے کہا ہے میں بالکل مانتا ہوں، ان کا جو طریقہ ہے اور بولنے کا اور ایفیکٹو پریزنٹیشن کا ظاہر ہے وہ نہیں ہے جو عمران خان کا ہے، مگر یہ کہنا کہ وہ کچھ نہیں کیا، میں نے ان کو کیا ٹاسک دیا تھا اس وقت؟ فار ایگزامپل ایک آدمی جو چیئرمین ہے کشمیر کمیٹی کا، فخر امام 1 to 1 بیٹھ کے، ناٹ پبلک ڈپلومیسی، تقریروں میں نہیں اتنا، مگر 1 to 1 بیٹھ کے جب وہ بات کرتا ہے کشمیر کے بارے میں، بڑا ایفیکٹولی بات کرتا ہے وہ۔ اس لحاظ سے میں نے ان ایکشن اس کو دیکھا ہوا ہے، ہی از ویری ایفیکٹو۔ مزاری ویری ایفیکٹو، کیا کہتے ہیں، شفقت محمود، خیر ایجوکیشن اس کا زیادہ کنیکشن نہیں ہے، مگر یہ لوگ ہیں پڑھے لکھے لوگ، سموتھ سواو، یہ فارن، خاص طور ان فارن افیئرز میں یہ لوگ اچھا بولتے ہیں اور پروجیکٹ کرتے ہیں۔ میرے خیال میں ہاں ایسے بھی ہیں جو کچھ نہیں کرتے اور نہیں کر سکتے، مگر ان کا وہ کام نہیں ہے۔ اب آپ مراد سعید سے آپ کیا کہیں گے کہ یو این میں جا کے کچھ کریں؟ یہ تو نہیں ہو سکتا نا۔ تو میرے خیال میں وہ سوال نہیں ہے۔ ویسے جس طرح وہ بولتے ہیں نا ظفر صاحب، وہ یو این میں جا کے کشمیر کو آزاد کروا لیں گے۔ اس کے جو کیبنٹ ہے، نہیں دیکھیے یو این کبھی آزاد کچھ نہیں کر سکتے۔ یو این میں خدا کے لیے سمجھ جانا چاہیے، یو این ایک ٹاک شاپ ہے، یو این کچھ نہیں ہے۔ 70 سال سے آپ دیکھ رہے ہیں کچھ نہیں کر پایا، اور پھر بھی آپ سمجھتے ہیں یو این ایک ٹاک شاپ ہے، ایک جگہ ایسا ہے جو آپ اپنا کوز کو پروجیکٹ کر سکتے ہیں۔ پروپیگنڈا ویلیو اس کا بہت ہے۔ ایک سیکیورٹی کاؤنسل کا ریزولوشن، جنرل اسمبلی کا ریزولوشن لے کے پورے دنیا میں آپ ڈھنڈورا پیٹ سکتے ہیں کہ دیکھیے پوری دنیا نے ہمارا ساتھ دیا، اور مگر ہندوستان بات نہیں سنتا۔ تو یو این کو آپ اس لحاظ سے اگنور نہیں کر سکتے، مگر ایفیکٹ اگر آپ ظفر صاحب آپ کا لاسٹ کامنٹ چاہوں گی، مجھے کلوزنگ کی طرف جانا ہے، اور یہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، یہ جو ڈھنڈورا پیٹتے پھر رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی گورنمنٹ نے یا عمران خان نے کشمیر کا سودا کر دیا، مولانا فضل الرحمان صاحب کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اس پلیٹ فارم سے؟ میں نے ان کا چیئرمین شپ، جب وہ چیئرمین تھے کشمیر کمیٹی کا، میں نے کوئی 3 سال تک بڑے نزدیک سے دیکھا تھا۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ وہ ایسے بات کر سکتے ہیں۔ وہ کون سی یارڈ سٹک استعمال کر رہے ہیں؟ اپنا پرفارمنس، ان کا پرفارمنس تو 0، 0۔ تو واٹ از ہی سیئنگ؟ میں نے کہ یہ سب پالیٹکس ہے جی، یہ سب آپ ایک کان سے گئے دوسرے نکال دیں، بس یہ سیاست ہے۔ ٹھیک ہے جی، ظفر علی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے
جس نے پروگرام مس کر دیا رات 2 بجے اور صبح 11 بجے آپ ریپیٹ میں دیکھ سکتے ہیں. یوٹیوب پہ لنک اویلیبل ہوگا. بول نیوز لکھیں گے, ایسے نہیں چلے گا لکھیں گے, تاریخ لکھیں گے, پروگرام آپ کے سامنے ہوگا. ڈاکٹر فیض اکبر خان کو دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی, دعاؤں میں یاد رکھے گا, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.